यहाँ पे जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, दैट इज़ ऑल अबाउट सिम्बॉलिक लैंग्वेज एंड दिस इज़ द फॉर द पीपल हु आर सोलो पीपल। ये कुछ लोग होते हैं जो तन्हाई की राहों के मुसाफिर होते हैं, उनकी बात है। बाकी तो सभी की बात की नहीं है। वो कहते हैं ना, केश मर्दा ना के मजबे गोसफंदा, मतलब मर्दों का मजहब या रेवड़ का मजहब। तो रेवड़ की एक ज़िंदगी है और एक तन्हा इंसान की ज़िंदगी है। सिंबॉलिक लैंग्वेज है इसमें। एक भेड़िया है जो अकेला रहता है और बाकी एक ग्रुप की शक्ल में रहते हैं, मगर अकेला रहने वाला भेड़िया किसी चीते और शेर से ज़्यादा खतरनाक होता है। ये बात याद रखना। शाहीन अकेला ही रहता है, सूरज अकेला है, मगर पूरी दुनिया को रोशनी दे रहा है। वो लोग जो पेड़ों की तरह दूसरों की पैरवी करते हैं, दूसरों के साथ चलते हैं, वो अपनी शनाख्त खो बैठती है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन एंड सेल्फ रियलाइजेशन, इस मंजिल तक वो लोग नहीं पहुंच पाते हैं। उनकी मंजिल भेड़ जैसी मंजिल है, उनकी शनाख्त नहीं होती है, उनकी अपनी आइडेंटिटी होती ही नहीं है। मिर्ज़ा गालिब एक दफ़ा कहीं मस्जिद पहुंच के, तो जिस काम के लिए गए थे वो दरवाजे पे ही हो गया। तो वापस लौटे तो हकीम मोमन खां मोमन कहने लगा, मिर्ज़ा आए थे तो सजदा कर लेते। तो कहने लगे, अगर काम दरवाजे से हो जाए तो फिर आगे जाने की क्या ज़रूरत है। एक्चुअली दिस इज़ द वे ऑफ द सोलो पीपल। ये भेड़ वाली बात ही नहीं है, ये तो एक और ही अलग दुनिया है। दिस इज़ द वर्ल्ड अवे फ्रॉम द रिलीजन और समथिंग लाइक दैट। ये लाखों के मजमे में रहने वाले लोग, उनको ये समझ नहीं है, तेरे इश्क नचाया करके थैया थैया, ये तो और सी बात है। वो लोग जो अपनी ज़ात तलाश करें, अपनी मंजिल को पा लेते हैं। अकेले उड़ने वाले परिंदों के पर बहुत ही डिफरेंट होते हैं। अकेले चलने वाले मुसाफिर ज़हनी और फ़िक्री शोर पर वाज़ेह ख़यालात रखते हैं। उनके माइंड के अंदर कॉबवेब्स नहीं होते हैं, उनके माइंड के अंदर जाले नहीं लगे होते हैं, बल्कि उनके अंदर ट्रुथ और क्लैरिटी होती है। वो भेड़िया जो चोटी पे रहता है, अकेला रहता है, वो भूखा होता है। जबकि नीचे पहाड़ के नीचे रहने वाले भेड़िए, वो झुंड में हैं, मगर उनके पेट भरे हुए हैं। अकेला रहने वाला भेड़िया बहुत ताकतवर होता है और अपने मकसद के हसूल के लिए, अपने खुराक के लिए सख्त तरीन लड़ाई करता है। उसके अंदर एक अलग किस्म की पावर होती है जो कि बाकी भेड़ियों के पास नहीं होती है। अगर आप अपना माइंड सेट करते हैं, अपना जहन बनाते हैं, फिर पूरे डिवोशन एनर्जी के साथ आप काम करें, कोई चीज़ है ही नहीं जिसको आप हासिल ना कर सकें। हर चीज़, कायनात की हर चीज़ आपको दी गई है, ये आपके कंट्रोल में है, मगर आपकी सोच, फिक्र, आपका इमेजिनेशन, वो सारी चीज़ें आप उसके लिए दें, पूरा डिवोशन दें, पूरी एनर्जी दें, तो कोई बात ऐसी है ही नहीं कि आप कहेंगे जी ये चीज़ मुमकिन नहीं थी, ये नामुमकिन थी। ऐसी बात नहीं है। मकसद के हसूल के लिए आपको मुश्किलात, दर्द, तकलीफ़, नाकामी भी होती है। तो ये चीज़ें जो आपको दुख, तकलीफ़, परेशानियाँ होती हैं, नाकामियाँ होती हैं, तो इनको भी बुरा मत जानें, बल्कि ये आपको अंदर से स्ट्रांग करती हैं, ये आपको मजबूत करती हैं, ये आपकी पहचान बनाती हैं। ये चीज़ें आपको कुछ सिखाती हैं। आम तौर पे हम अचीवमेंट से, सक्सेस से वो चीज़ नहीं सीखते हैं जो हम फेलियर से सीखते हैं। अगर जब ख़यालात के शीश महल हालात के संगे ग्रां से टूटते हैं तो एहसासात ज़ख्मी हो जाते हैं। एहसासात का ज़ख्मी होना कोई बुरी बात नहीं है, ये अच्छी चीज़ है, ताकि आप खुद को समझ सको, दुनिया को समझ सको, दूसरों की हकीकत को सब पहचान सको। तो इससे आप डेवलप होते हैं, आप नीचे नहीं जाते हैं। तो इस तरह की परेशानियों में आपको ज़िंदगी के अंदर परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये उन लोगों का रास्ता जिसको हम सोलो पीपल कहते हैं। ये लग रहने वाले लोग,
جن کی طبیعت میں تنہائی، علیحدگی، وہ خیالات کے اندر کچھ پریشانیاں، اس طرح کی چیزیں چلتی رہتی ہیں، تو ان لوگوں کو ریئلائز کرنا چاہیے۔ شمس تبریز نے کہا تھا نا کہ میں بطخ کا بچہ تھا مگر پیدا مرغی کے بچوں میں ہوا۔ تو اسی طرح کچھ لوگ ہوتے ہیں جو پیدا تو سبھی لوگوں کے بیچ میں ہوتے ہیں، مگر ان کی زندگی، ان کی منزل وہ لک ہوتی ہے، اور وہ چیز ان کو اٹریکٹ کرتی رہتی ہے، کھینچتی ہے، ان کو اپنی طرف بلاتی رہتی ہے، اور ان کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ میری کون سی منزل ہے، میں نے کہاں کو جانا ہے، میں کن راہوں کا مسافر ہوں۔ تو زندگی کی تگ و دو میں، اسٹرگل میں، آپ جو آپ کا کریکٹر بناتے ہیں، دیٹ از یور ریئل تھنگ۔ کریکٹر ہی آپ کی اصل پہچان ہے، کریکٹر آپ کو ڈیولپ کرتا ہے، اور کریکٹر ہی اچیومنٹ ہے آپ کی۔ اگر آپ نے لاکھوں کروڑوں کما لیتے ہیں اور کریکٹر کو لوز کر دیتے ہیں تو سمجھیں آپ نے کچھ نہیں زندگی میں کمایا۔ زندگی میں جو چیز آپ نے کمانی ہے وہ آپ کا کریکٹر ہے، اور یہ آپ کی پرسنالٹی کا انٹیگرل پارٹ ہے۔ اس کے بغیر آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہی نہیں کرتی۔ یہ میں ہرٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں، جن کو لیے پیسہ خدا ہے، میں ان کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں۔ میں تو ان لوگوں کی بات کرتا ہوں جو تنہائی کے مسافر ہیں، جو علیحدہ زندگی گزارتے ہیں۔ یہ سرمد کی دنیا، شمس تبریز کی دنیا، یہ ایک الگ بات ہے۔ تو یہاں پہ میں آپ سے ایک اور چیز یہاں پہ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ تو یہ ہے کہ یہ کسی پٹی جو راہیں ہیں ان پہ چلنے والے لوگ نہیں ہوتے ہیں، اور جو زندگی میں جیے جا رہے ہیں، کیسے جیے جا رہے ہیں۔ وہ شکیل بدایونی نے کہا نا، چلتے پھرتے مردوں سے ملاقاتیں ہیں، زندگی کشف و کرامات نظر آتے ہیں۔ تو آپ کا اپنا اخلاق اور کردار مضبوط ہونا چاہیے، اور یہی چیز آپ کو طاقت دیتی ہے۔ جس بے حس اور کمینے لوگ، جو حقیقی طور پر مردہ لوگ ہیں، جن کے اندر انسانیت نہیں ہے، اخلاق نہیں ہے، وہ سانس تو لیتے ہیں مگر زندہ نہیں، وہی چلتے پھرتے مردوں والی باتیں ہیں۔ تو زندگی، ہم ٹائم، زندگی کی ڈیفینیشن یہ بھی کرتے ہیں کہ لائف از ٹائم، لیکن ٹائم کے علاوہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ کی ریئل زندگی آپ کا کردار ہے، جس کو آپ جس حق سمجھتے ہو، جس چیز کو آپ حق سمجھیں اس پر ڈٹ کے رہیں، اس کے اوپر قائم رہیں۔ نیچ، ظالم اور کمینے کی تعریف مت کریں، اس سے آپ خود نیچ، ظالم اور کمینے ہو جاتے ہیں۔ برے کی تعریف کرنے سے آپ خود اخلاقی طور پہ گر جاتے ہیں، اور آپ کا ذہنی اور فکری لیول نیچے گر جاتا ہے۔ اس سے آپ ڈیولپ نہیں ہوتی ہیں، آپ تو کمینوں کی ایک وہ کلین میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے کی تنقید، اس کی طرف سے برے الفاظ، یہ بھی آپ پہ آتے ہیں، تو آپ کو ان سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ یہ بھی آپ کو راہ حق سے نہ ہٹائے، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ جس کو حق سمجھتے ہو اس پہ قائم رہو، ظالم کو ظالم کہو، مظلوم کو مظلوم کہو، اور انسانیت کا دائرہ اپنے اندر سے توڑنے نہ دو۔ اس کے بعد یہ سخت ترین راستہ ہے، یہ مشکل ترین راستہ ہے، اور یہ انتہائی مضبوط اعصاب کے لوگ اس کے اوپر چل سکتے ہیں، چونکہ یہ حضرت علی کا ایک قول ہے کہ راہ حق کا مسافر اکیلا رہ جاتا ہے، اور اس راہ کی سب سے بڑی مشکل یہی ہے۔ مگر اس سے جو اس کو پلیئر ملتا ہے، اس کو جو ریئلائزیشن ملتی ہے، وہ دیٹ از ایمنس۔ وہ تو اس کو الفاظ کے اندر بیان ہی نہیں کیا جا سکتا کہ انسان وہ، جیسے امام حسین کا کہتے ہیں کہ سولی کے اوپر جو قرآن پڑھ رہا تھا وہ انسان کے بس کی تو بات ہے نہیں۔ یہ بات سوچنے کی ہے کہ سولی کے اوپر جس نے قرآن پڑھا، کیا وہ حسین تھا؟ اگر حسین تھا تو یہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ وہ سر تھا، دڑ تو نہیں تھا۔ سوچئے گا۔ تو بھیڑ چال بھیڑوں کا نصیب ہوتی ہے۔ اس زندگی میں جو آپ بناتے ہو، اس زندگی کے آپ خود مالک ہوتے ہیں۔ تو یہ زندگی جب ڈیولپ ہوتی ہے تو وہ کہا نا، تو موت سے بھی نہ مر سکے،
ایک وقت آئے گا کہ موت سے انسان نہیں مرتا، موت سے سپیریئر ہوتا ہے، مگر جنت تیری پناہ ہے تیرے خون جگر میں۔ اس چیز کو آپ ریئلائز کریں۔ بہت شکریہ۔